बेचे, दिखाया हम हमको कपड़े बेचते हुए। इमरान खान आएगा तभी मुल्क बेहतर होगा। मुझे कोई उम्मीद नहीं है उनसे, हाँ उम्मीद सिर्फ अपने अल्लाह से। एक टाइम खाते दूसरे टाइम भूखे बैठे रहते। ये अपना पेट भरेंगे या हमारी आवाम का पेट भरेंगे? महंगाई होगी और क्या होगी। जिसकी 36,000 में ना वो 20 दिन कमा, सिर्फ 20 दिन काम। ये सुप्रीम कोर्ट के बजट में भी इजाफा हुआ, ये काबीना के बजट में भी, आपकी तनख्वाहों में भी इजाफा हो, ये फौज के बजट में भी इजाफा हुआ। किसान रो रहा है, मजदूर रो रहा है, तालिब इल्म रो रहे हैं, बेरोजगार रो रहे हैं, गरीब रो रहे हैं। नमस्ते दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल द टाइमलाइन। आज हम पाकिस्तान के हालिया बजट 2025 टू 2026 के बारे में गहराई में बात करने जा रहे हैं। ये वो बजट है जो अभी मंजूर हुआ है और जिसके मुल्क पर गहरे असरात मरतब होने वाले हैं। हम देखेंगे कि ये बजट क्या है, कब मंजूर हुआ और फिर एक सादा लेकिन भरपूर तनकीदी जायज़ा लेंगे जिसमें हर शोबे के लिए मुख्तस फंड्स का भी जिक्र होगा, जैसे तालीम, सेहत, अवामी शोबे की तरक्की और दीगर। हमारी कोशिश होगी कि इस बजट से मुतल्लिक़ जितने भी हक़ाइक़ हैं आप तक आसान अल्फाज में पहुंचा सकें। तो वीडियो को एंड तक देखो। तो चलो शुरू करते हैं। बजट 2025 से 2026 पाकिस्तान के लिए आइंदा माली साल का एक मालियाती मंसूबा है जो 1 जुलाई 2025 से 30 जून 2026 तक चलेगा। इसमें यह बताया गया है कि हुकूमत कितना पैसा खर्च करेगी और ये पैसा कहाँ से आएगा, यानी टैक्सों, कर्ज़ों या दीगर ज़राए से। इसे अपने घर के बजट की तरह समझें, लेकिन ये पूरे मुल्क के लिए है। ये बजट 10 जून 2025 को वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कौमी असम्बली में पेश किया। कुछ बहस और मुबाहिसे के बाद इसे 11 जून 2025 को मंजूर कर लिया गया, जब सदर आसिफ अली ज़रदारी ने इस पर अपनी मंजूरी की मोहर ज़ब्त की। दोस्तों, यहाँ हम देखेंगे कि 17.6 खरब रुपए का ये बजट मुख्तलिफ आम शोबों और महकमों में कैसे तकसीम किया गया है। मैं इस पर एक तनकीदी नज़र भी डालूंगा ताकि ये जान सकें कि क्या ये हमारे लिए कोई मानी रखता है या नहीं। पहले बात करते हैं डिफेंस सेक्टर की, यानी कि दिफा, जिसके लिए हुकूमत ने 2.55 खरब रुपए मुख्तस किया है। यह तकरीबन 11.67 अरब डॉलर का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। हुकूमत का कहना है कि ये सिक्योरिटी के लिए है, ख़ासतौर पर भारत के साथ हालिया कशीदगी के बाद। लेकिन जब इतना पैसा बंदूकों और टैंकों पर खर्च हो रहा है तो क्या हम सिर्फ सरहदों की हिफाजत कर रहे हैं या अपने लोगों को नज़रअंदाज कर रहे हैं? ये एक सवाल है दोस्तों। नंबर 2, डेट सर्विसिंग, यानी कर्ज़ों की अदायगी, जिसके लिए 8.207 खरब रुपए रखे गए हैं। वाह, ये बहुत बड़ी रकम है। पुराने कर्ज़ों की अदायगी पर 8,207 अरब रुपए खर्च हो रहे हैं। ये GDP का 74.1% बनता है, यानी हम कर्ज़ अदा करने के लिए मज़ीद कर्ज़ ले रहे हैं। क्या ये कोई समझदार इक़दाम है या हम कभी ना ख़त्म होने वाले कर्ज़ के जाल में फंस चुके हैं? नंबर 3, PSDP, यानी अवामी शोबा तरक्की प्रोग्राम, जिसके लिए 1.065 खरब रुपए रखे गए हैं। इससे इंफ्रास्ट्रक्चर, आबी मंसूबों और कुछ तालीम और सेहत के इक़दामात को फंड्स मिलते हैं। ये गुज़श्ता साल के 745 अरब रुपए से ज़्यादा है, लेकिन वफाकी मंसूबों के लिए 682 अरब रुपए के साथ क्या ये हमारी खस्ता हाल सड़कों और स्कूलों को ठीक करने के लिए काफ़ी है? एजुकेशन के लिए 14 अरब रुपए, वफाकी सतह पर पूरे मुल्क के लिए सिर्फ 14 अरब रुपए। दिफा के मुकाबले में ये तो समंदर में एक कतरा है। पंजाब और सिंध जैसे सूबे मज़ीद इजाफा करते हैं, लेकिन 2.6 करोड़ बच्चों के स्कूल से बाहर होने के साथ क्या ये माहिरीन की 4% GDP की हदफ को पूरा करने के लिए काफ़ी है? सेहत के शोबे के लिए वफाकी सतह पर सिर्फ 13 अरब रुपए, जबकि खैबर पख्तूनख्वा 393 अरब रुपए और बलूचिस्तान 162 अरब रुपए जैसे सूबे शामिल करते हैं। बच्चों की शरह अमवात अब भी 52% है और सेहत को GDP का सिर्फ 1.4% मिलता है। क्या हम जिंदगियों को तरजीह दे रहे हैं या सिर्फ कागजी कार्रवाई को? बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, यानी BISP, 716 अरब रुपए। इस प्रोग्राम के तहत गरीब तबके को अमदाद फराहम की जाती है। अगरचे बकार के लिए अच्छा है, लेकिन 716 अरब रुपए एक बड़ी रकम है जब तालीम और सेहत भूख से मर रहे हों। क्या हम मुस्तकबिल की तामीर की बजाय इन्हिसार को बढ़ा रहे हैं? सब्सिडीज़ की जद में 1.186 खरब रुपए, इसमें ईंधन और खुराक की अमदाद शामिल है। ये मददगार है, लेकिन कर्ज इतना ज़्यादा होने के साथ क्या ये सब्सिडीज़ पायदार हैं या सिर्फ एक टूटे हुए निज़ाम पर पट्टी है? सिविल गवर्नमेंट ऑपरेशंस 971 अरब रुपए। ये सरकारी दफातर और तनख्वाहें
ملازمین کے لیے 10% اضافے کے ساتھ چلاتا ہے۔ بیوروکریٹس کے لیے اچھا ہے، لیکن ٹیکسوں میں اضافے کے ساتھ کیا یہ اوسط کارکن کے لیے منصفانہ ہے؟ صوبوں کو گرانٹس اور منتقلی 1.619 کھرب روپے یعنی 1619 ارب روپے، نیشنل فائنانس کمیشن یعنی NFC ایوارڈ کے تحت 8.3 کھرب روپے کے علاوہ صوبوں کو ایک بڑا حصہ ملتا ہے، لیکن وفاقی کٹوتیوں کے ساتھ کیا وہ تعلیم اور صحت کے بحرانوں سے نمٹنے کے لیے لیس ہیں؟ دیگر محکمے مثلاً آبی وسائل، IT، پانی کے لیے 133 ارب روپے 34 منصوبوں کے لیے 102 ارب روپے کے ساتھ، اور IT کے لیے 16.22 ارب روپے۔ IT ملازمتوں کے لیے ایک روشن مقام ہے، لیکن آبی منصوبے امید افزا لگتے ہیں۔ پھر بھی سیلاب اور خشک سالی کے ساتھ کیا 133 ارب روپے ہماری ضروریات کو پورا کرنے کے لیے کافی ہیں؟ تو یہ بجٹ کیسا ہے دوستو؟ ایک سادہ اور تنقیدی جائزہ اب لیتے ہیں۔ پہلے بات کرتے ہیں کہ اس بجٹ کی پازیٹیو سائڈز کیا ہے۔ دیکھو، اقتصادی ترقی کا وعدہ کیا گیا ہے، یعنی کہ حکومت نے 4.2% ترقی، جو پچھلے سال کی 2.7% سے زیادہ ہے، اور 7.5% افراط زر کا ہدف مقرر کیا ہے۔ اگر حکومت اسے پورا کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو اس سے زیادہ نوکریاں اور سستی قیمتیں ایک گیم چینجر ثابت ہو سکتی ہیں۔ کچھ کے لیے یہ ریلیف بھی ہے، جیسے کہ سرکاری ملازمین کے لیے 10% تنخواہ میں اضافہ، اور گھر کے مالکان کے لیے ٹیکس میں چھوٹ، یعنی کہ پراپرٹی پر 1.5% کم ایڈوانس ٹیکس۔ گو کہ یہ چھوٹی جیت ہے۔ اس کے علاوہ IT کے لیے 16.22 ارب روپے اور چھوٹے کاروباروں کے لیے نرم قرضے ہمارے نوجوانوں کو بااختیار بنا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کم لاگت ہاؤسنگ کے منصوبے بھی امید افزا لگتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں اس بجٹ کے نیگیٹو یعنی منفی اثرات کی، یعنی آخر کیا ریڈ فلیگز ہیں۔ دیکھو، دفاع پر 2.55 کھرب روپے، جو 20% زیادہ ہے۔ بھارت سے حالیہ جھڑپ کے بعد سیکیورٹی اہم ہے، لیکن صحت اور تعلیم پر اتنی کم رقم کے ساتھ کیا ہم اپنے بچوں کی قیمت پر خود کو مسلح کر رہے ہیں؟ ٹیکسوں میں اضافہ نقصان دہ ہے۔ کیسے؟ دیکھو، ہائبرڈ کاروں، سولر پینلز اور فری لانسنگ یعنی ای کامرس پر 18% نئے ٹیکس 617 ارب روپے آپ کی جیب پر ضرب لگائیں گے۔ پیٹرول کاروں پر 1% NEV لیوی۔ یہ سب کیا ہے؟ یہ سب صحابوں پر ایک دھچکا ہے۔ قرض اب بھی گلا گونٹ رہا ہے۔ قرض کی ادائیگی کے لیے 8.207 کھرب روپے، یعنی کہ آدھا بجٹ 67.8 کھرب روپے کے عوامی قرض کے ساتھ کیا ہم صرف زندہ رہنے کے لیے قرض لے رہے ہیں؟ IMF کا سایہ یعنی 3.9% خسارے کا ہدف IMF کو خوش کرنے کے لیے ہے تاکہ بیل آؤٹ حاصل کیا جا سکے، لیکن کیا ہمارے رہنما غیر ملکی قرض دہندگان کی خدمت کر رہے ہیں یا پاکستانی خاندانوں کی؟ دوستو، 17.6 کھرب روپے کا بجٹ گزشتہ سال سے 7% کم ہے، اور حکومت اسے کہتی ہے کہ متوازن بجٹ پیش کیا ہے ہم نے، لیکن سچائی یہ ہے کہ امیروں کو ٹیکس میں چھوٹ ملی ہے، یعنی کہ کیپٹل گینز ٹیکس میں اضافہ نہیں ہوا، جبکہ آپ نئے ڈیوٹیز کی وجہ سے چائے اور کافی پر زیادہ ادائیگی کریں گے۔ تو کیا یہ رویہ منصفانہ ہے؟ جبکہ حکومت ٹیکس نیٹ کو GDP کے 14% تک بڑھانے کا ارادہ رکھتی ہے، لیکن فیڈرل بورڈ آف ریونیو میں 5.5 کھرب روپے کا فرق ہے۔ جب AI جعلی ریفنڈز میں 13 کھرب روپے پکڑ رہا ہے تو کرپشن اصل ہدف کیوں نہیں ہے؟ آپ کی سٹرگل کو نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ وفاقی سطح پر تعلیم کے لیے صرف 14 ارب روپے اور صحت کے لیے صرف 13 ارب روپے، جبکہ بنظیر انکم سپورٹ پروگرام کو 716 ارب روپے مل رہے ہیں۔ صحت پر GDP کا 1.4 خرچ کیا جا رہا ہے۔ ریکوٹیک 75 ارب ڈالر کی صلاحیت کے ساتھ بہت دلچسپ ہے، لیکن 6200 روپے قرض نے کھا لیا ہے۔ تو سکولوں یا سڑکوں کے لیے پیسہ کہاں ہے؟ کیا ہم آگے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں یا صرف سوراخوں پر پٹی لگا رہے ہیں؟ یہ بجٹ ایک بازیگر کے کرتب جیسا لگتا ہے۔ ترقی کا وعدہ کیا گیا ہے، لیکن آپ اور میرے لیے حفاظتی جال پتلا نظر آتا ہے۔ ذخائر 14.3 ارب ڈالر ہیں اور ترسیلات زر 32 ارب ڈالر تک پہنچ گئی ہیں، جو اچھا ہے، لیکن 2.4% آبادی کی شرح نمو کے ساتھ جو نوکریوں سے زیادہ ہے، مزدوروں کی تعداد 37.2% ہے۔ کیا ہم واقعی آگے بڑھ رہے ہیں یا صرف پہیے گھما رہے ہیں؟ دوستو، یہ صرف اعداد و شمار نہیں ہے، یہ آپ کی زندگی ہے۔ زیادہ ٹیکس کا مطلب آپ کے خاندان کے لیے کم پیسہ۔ ایک مضبوط دفاع سرحدوں کو محفوظ تو کر سکتا ہے، لیکن کمزور سکول اور ہسپتال آپ کے بچوں کا مستقبل چھین سکتے ہیں۔ بجٹ کی کامیابی کا انحصار حکومت کے وعدے پر پورا اترنے پر ہے، نہ صرف بڑی باتیں کرنے پر۔ تو آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا یہ منصوبہ ہمیں اوپر اٹھائے گا یا نیچے گرائے گا؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور دیجیے۔
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, दूसरों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अगली वीडियो में देखेंगे कि इससे पहले बजटों ने कैसे हमें मुतासर किया है। तब तक खुश रहिए, स्टे ब्लेस्ड।